अगर मैंने मुस्लिम लीग का वाइस प्रेसिडेंट पे कमेंट करना होता तो मैं अपना वाइस प्रेसिडेंट को कहता कि वो कमेंट करे। जहाँ तक नवाज शरीफ का जनरलों का जनरलों से एहतसाब मांगने के मुतालबा है, ये आज का मियाँ साहब का मुतालबा हो सकता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो 3 नस्लों से कह रही है कि सबका एहतसाब होना चाहिए, हर किसी का एहतसाब होना चाहिए। हम तो इस सेलेक्ट होने का जो सिलसिला है वो आज से शुरू नहीं हुआ, वो किसी और के दौर में शुरू हुआ था, और हम चाहते हैं कि इस सेलेक्ट होने का सिलसिला में हम फुल स्टॉप डालें। एहतसाब का और अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी का जो मुतालबा है वो मेरा मंशूर का हिस्सा है, वो सिराजुल हक साहब का भी मुतालबा है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने भी यही मुतालबा आपके सामने, मीडिया के सामने, कौम के सामने रखा था, तो हम उसी मुतालबा पे कायम हैं। जहाँ तक अगर किसी का इल्ज़ाम मुझ पे ये लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि हम सेलेक्ट होने के लिए तैयार हैं, तो हमारे रगों में ये सेलेक्ट होने वाला सिलसिला नहीं है। लाहौर से कोई दूसरा सियासी ख़ानदान है जिसमें ये माजी उनका तो रहा है। सेनेट की बात है, गिलानी साहब तो चेयरमैन सेनेट है, और जहाँ तक मेरा मौक़िफ़ है, मेरा पार्टी का मौक़िफ़ है कि हम ये चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन जीत चुके हैं, और इंशाअल्लाह ताला अब हमारा केस भी लग गया है, कोर्ट में हमारा डेट भी लग चुके हैं, और हम ये केस जो है अदालत में भी लड़ेंगे, हर महाज पे लड़ेंगे। जहाँ तक लीडर ऑफ द अपोजिशन का सवाल है, ये पाकिस्तान में और ना सिर्फ पाकिस्तान में, दुनिया भर में एक डेमोक्रेटिक नॉर्म रहा है, एक जमहूरी प्रैक्टिस रहा है कि जिसका सिंगल लार्जेस्ट मेजॉरिटी है उसको लीडर ऑफ द अपोजिशन होने का हक हासिल होता है। और हम चाहेंगे कि हम सारे जमातों के साथ मिल के इसी कंसेंसस को, इसी जमहूरी प्रैक्टिस को आगे लेके चले, ये हमारे इंस्टीट्यूशंस के लिए बेहतर होगा। जहाँ तक लॉन्ग मार्च है लॉन्ग मार्च का डिले होना का सवाल है, मेरा मौक़िफ़ ये है कि हमारा लॉन्ग मार्च को एक डिले नहीं होना चाहिए था। जब आपने कौम के सामने ये ऐलान किया था कि 26 को एक मार्च होना था, मैं बाकी जमातों पे कमेंट नहीं कर सकता हूँ, लेकिन मेरा अपना जमात का काफ़ी तैयारी था। जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का सिंध का इंचार्ज है, उसने सिंध का हर ज़िला का दौरा किया था, यहाँ तक कि हमारे कमरे और होटल रूम्स इस्लामाबाद पिंडी में बुक हो गए थे। और मैं जहाँ तक इस्तीफ़ा का सवाल है, ऑब्वियसली उस मीटिंग के बाद हमने ये इशू अपना सीसी में डिस्कस करना था, मगर मैं ये सवाल ज़रूर पूछूंगा कि ये किसका आइडिया था कि हमारा लॉन्ग मार्च के 10 दिन पहले हम इस्तीफ़ा को लॉन्ग मार्च से नथी करें। अगर हमने इस्तीफ़ा को लॉन्ग मार्च से नथी करना था तो फिर उस वक्त नथी कर देते जब हम ऐलान कर रहे थे। बहरहाल मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट मुल्क की मफाद और जमहूरियत की बहाली के लिए बहुत ज़रूरी है। अपोजिशन में जितने भी जमात पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के अंदर है और जितने भी जमातें पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के बाहर हैं, हमने हर किसी जमात के साथ मिल के जमहूरियत के लिए काम करना पड़ेगा। और आपका जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का कामयाबी था कि नेशनल असम्बली में वज़ीर आज़म का हल्का में जाके वज़ीर आज़म को शिकस्त दिलवाना, फिर सेनेट में जाके, हाउस ऑफ द फेडरेशन में जाके वफाक को शिकस्त दिलवाना, पूरा पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की तहरीक एक तरफ और ये 2 इलेक्शंस एक तरफ। जो नुकसान हमने इस हुकूमत को पहुंचाया है वो इसी इलेक्शंस लड़ने में से और उनका मुकाबला करने में से पहुंचाया है। ये बात तो आप बाई इलेक्शंस के बारे में भी कह सकते हैं कि जो 7 बाई इलेक्शंस मुल्क के कोने कोने में लड़े गए, हर सूबा में लड़े गए, हुकूमत को टफ़ टाइम दिया गया। कुछ हमारे दोस्तों का ख्याल ये था
کہ ہمیں اس بائی الیکشن سے بھی بائیکاٹ کرنا چاہیے تھا، سینٹ سے بھی اور نیشنل اسمبلی سے بھی بائیکاٹ کرنا چاہیے تھا. اور جب نیشنل اسمبلی میں اور سینٹ میں پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا جیت ہوا، یہ جماعتوں یا یہ گروپ جو یہ تجویز دے رہے تھے کہ ہم سسٹم سے آؤٹ رہیں، وہ غلط ثابت ہوئے. تو ہمارا امید تھا کہ اس میٹنگ میں ہم لانگ مارچ پہ زور اور فوکس کرتے، ہم اپنا کامیابیوں میں پہ فوکس کرتے، اور اگر کوئی اپنا موقف پہ نظر ثانی کرتے تو وہ لوگ اپنے موقف پہ نظر ثانی کرتے جن کا موقف غلط ثابت ہوا. اب ایسا نہیں ہوا، لیکن میں نے پہلے دن سے اس پی ڈی ایم کی بنیاد رکھتے ہوئے اپوزیشن جماعتوں کو انگیج کرنے کی کوشش کی. اس وقت بھی جب سارے اپوزیشن جماعتوں انگیج کرنے کو تیار نہیں تھے، اور آج بھی یہ میری کوشش رہے گا، آخری دم تک رہے گا کہ پاکستان میں جتنے بھی اپوزیشن جماعتیں ہیں ہم یونائٹڈ رہیں. اس لیے اگر ہمارے درمیان یونٹی نہیں ہوگا تو اس کا فائدہ صرف اور صرف عمران خان کو ہوگا، کسی اور کو نہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن کا کام ہے کہ ہم حکومت کو نقصان پہنچائیں، اور جو پنجاب میں اس وقت صورتحال ہے، پنجاب اسمبلی میں جو صورتحال ہے، نیشنل اسمبلی میں جو صورتحال ہے، وہ پرائمڈ ہے ایک عدم اعتماد کا لاحہ عمل، ایک عدم اعتماد کا سلسلہ شروع کرنے کے لیے. ہار جیت تو اپنی جگہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتا ہے، لیکن اس لڑائی لڑنے میں سے صرف اس لڑائی کا حصہ بننے سے آپ حکومت کو جتنا نقصان پہنچاتے ہو اتنا آپ شاید جلسے جلوس کے تھرو نہیں پہنچا سکتے ہو. تو ہمارا ہمیشہ موقف یہ رہا ہے کہ ہمیں پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر بھی حکومت کو ٹف ٹائم دینا چاہیے، ان کا مقابلہ کرنا چاہیے، اور اسی میں ہم سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن کو کوئی فائدہ ہو سکتا. ہم مزاحمت کرتے ہیں، ہم کنڈیم کرتے ہیں، ہم آپس میں سیاسی اختلافات رکھ سکتے ہیں، لیکن اس پہ کبھی اگری نہیں کر سکتے کہ نیب کا ادارہ، احتساب کا ادارہ کسی سیاسی مخالف کے خلاف استعمال ہو، چاہے وہ مریم شریف صاحبہ ہو یا سی ایم مراد علی شاہ صاحب ہو، پیپلز پارٹی ہو، مسلم لیگ نواز ہو، جے یو آئی ہو. ہر کسی کے پاس یہ شکایت نہیں ہونا چاہیے کہ ایک یک طرفہ احتساب ہو رہا ہے. اور جس انداز سے مریم شریف صاحبہ کو بلایا گیا ہے، طلب کیا گیا ہے، it has left the NAB open to criticism. میں آپ سب کے ساتھ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ پہ ایک الگ پریس کانفرنس رکھتا ہوں. ہم سمجھتے ہیں پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ بہت ضروری ہے، آپس میں مل کے اپوزیشن جماعتوں کا کام کرے بہت ضروری ہے. لیکن آج میں جماعت اسلامی کے ساتھ سراج الحق صاحب کے پاس آیا ہوں کہ کراچی سے لے کے خیبر تک ایک ایسے دو جماعتیں ہیں جو کبھی اس سلیکٹ ہونے کے سلسلہ میں نہیں رہا ہے، تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور سراج الحق صاحب کی جماعت اسلامی ہے. اور ہم آپس میں کامن گراؤنڈ ڈھونڈ کے، میوچل گراؤنڈ ڈھونڈ کے یہ ایفرٹ کریں گے کہ ہم عوام کے مسائل میں کمی اور حکومت کے مسائل میں اضافہ کریں.